जज ने उसे उम्र कैद की सजा सुनाते हुए फैसले में लिखा था कि अगर मैं कानून का पाबंद ना होता तो तुम्हें बरी कर देता। उस पर अपनी बहन को कत्ल करने का इल्जाम था। वो सर झुकाए जज के सामने खड़ा था। उसे पता था कि उसने जुर्म किया है। उसने अपने जुर्म को तस्लीम कर लिया था। कानून के मुताबिक जज के पास उसे सजा देने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं था, मगर उसने जो जुर्म किया था वो जुर्म बनता भी था। उसे करना ही था। शायद उसके पास उसके अलावा और कोई रास्ता नहीं था। अगर कोई रास्ता था भी तो उसकी समझ में यही रास्ता आया था। उसने इसी रास्ते को चुन लिया था और अपनी बहन की जान ले ली थी। ये कहानी है मुफस्सिर नजीर के, जिसका ताल्लुक सिंध से था। उसने अपनी बहन को कत्ल कर दिया था। कत्ल करने की वजह उसकी बहन का किरदार था। वो एक छोटे दर्जे का जमींदार था। जागीरदारों की जमीन ठेके पर लेकर काश्त करता था। वो घर का सबसे बड़ा बेटा था। वालिदैन ज़ईफ थे, बल्कि उनकी बीमारी ने उनको ज्यादा ज़ईफ कर दिया था। वो बिस्तर पर पड़े हुए थे। उसके जिम्मा वालिदैन का इलाज मुआवजा और बहन भाइयों के अखराजात थे। इसके साथ उनकी शादी की तैयारी भी थी और उसकी आमदनी इंतहाई कलील थे। उस आमदनी से आमतौर पर इंसान बामुश्किल घर के खर्चे पूरे कर पाता है। खैर, उसने उसी जागीरदार से कुछ रकम कर्ज पकड़े और उस रकम से अपनी बालिग होती बहन की शादी करते। मगर उसकी बहन किसी और को पसंद करते थे। वो कि उसने अपनी बहन से उसका निकाह करने से पहले पूछा था कि अगर तुमको कोई और पसंद है तो बताओ, मैं तुम्हारी उस पसंद को देख और परख कर तुम्हें उसके साथ रुखसत कर दूंगा। लेकिन उसकी बहन ने तब अपनी पसंद बताने से ये कहते हुए इनकार कर दिया था कि उसे इस निकाह पर किसी किस्म का कोई एतराज नहीं है, ना ही वो किसी को पसंद करते हैं। भाई की पसंद ही उसकी पसंद है। मुफस्सिर ने अपनी बहन को एक अपने जैसे घराने में रुखसत करके भेज दिया। वहां जाकर उसे उसकी बहन की शिकायत मौसूल होने लगे। उसकी बहन के ससुराल वालों ने उसे कई बार बुलाकर बताया कि तुम्हारी बहन का किसी गैर मर्द के साथ ताल्लुक है, इसे समझाओ, हम इसके साथ सख्ती से पेश आएंगे। खैर, उसने अपनी बहन को समझाया भी, उसकी मिन्नत समाजत की, उसको वास्ते वसीले भी दिए, मगर उसकी बहन इन सब बातों को इल्जाम करार दे देते। यहां तक कि एक बार उसकी बहन को उसके ससुराल वालों ने उसके आशना के साथ पकड़ लिया, तो तब उसकी बहन ने सबके सामने इस बात को तस्लीम किया कि वो अपने उसी आशना को पसंद करते हैं और उसके साथ शादी करना चाहते हैं। यूं उसकी बहन ने अपने पहले शौहर से तलाक ले ली। इसके बावजूद उसने अपनी बहन पर किसी किस्म का कोई एतराज नहीं किया। उसने कहा कि अगर तुम्हें यह पसंद है तो तुम उससे निकाह कर लो। उस वक्त उसकी बहन उसके घर में मुकीम थे। वो खुद अपनी शादी कर चुका था। उसका एक छोटा 12 साल का भाई था। एक वो था, एक उसकी अपनी बीवी थे, और अब बहन भी उसी के घर आ बैठे थे। जब उसकी बहन की इद्दत पूरी हो गई तो उसने कहा कि अगर तुम मुझे इजाजत दो तो मैं तुम्हारे उस महबूब से बात करता हूं, या फिर तुम खुद उसे बात कर लो और उसे कहो कि निकाह के लिए अपने घर वालों को भेजा। जब उसकी बहन ने उसकी बात सुनी तो पहले वो टाल मटोल से काम लेते रहे, लेकिन उसी दौरान वो पसे पर्दा अपने महबूब से मिलती भी रहे। इस बात की भिनक कहीं ना कहीं मुफस्सिर को पड़ गई
کہ اس کی بہن اب بھی اپنے آشنا سے ملتی ہے۔ اس نے اپنی بہن کو اسے ملنے سے منع کیا اور کہا کہ تم نکاح سے پہلے اس طرح نہیں مل سکتے۔ اگر اس کو تم سے محبت ہے تو اسے کہو اپنے گھر والوں کو بھیجے تاکہ آپ دونوں کا نکاح کروا دیا جائے۔ لیکن اس کی بہن نے ایک بار پھر ان سب باتوں کا الزام قرار دے دیا اور کہا کہ اب اس کا اپنے آشنا سے کوئی رابطہ نہیں ہے اور نہ وہ اسے ملتی ہے۔ یہاں تک کہ محلے کے لوگوں نے مفسر کی بہن کو اس کے آشنا کے ساتھ رنگے ہاتھوں پکڑا، مگر کئی لوگوں نے اس کو بتایا کہ فلاں فلاں لڑکا تمہارے گھر آتا ہے اور تمہاری غیر موجودگی میں آتا ہے۔ مگر جب مفسر آ کر اپنی بہن سے یہ باتیں پوچھتا تو اس کی بہن سرے سے مکر جاتے اور ان باتوں کو الزام قرار دے دیتے۔ اس نے اپنی بہن کو سمجھایا کہ اس سے پہلے بھی تم ان باتوں کو الزام اور تہمت کا نام دیتی رہی ہو، لیکن آخر کار وہی لوگ سچے ثابت ہوئے۔ اگر تم اب بھی ایسا کر رہی ہو تو تم غلط ہو اور یہ گناہ ہے۔ اگر تم اس سے باز نہیں آتے تو کسی دن طیش میں مجھ سے کوئی غلط کام ہو جائے گا۔ میں نے تم کو کہا ہے کہ تم اسے نکاح کر لو، مگر مفسر کی بہن نے اس کی کوئی بات نہ مانی اور اپنی اسی راہ پر چلتی رہی، یہاں تک کہ اس نے اپنی بہن کے ساتھ سختی سے پیش آنا شروع کر دیا۔ جب وہ اپنی بہن کے ساتھ سختی سے پیش آنے لگا تو اس کی بہن نے اپنے آشنا کے ساتھ مل کر اپنے بھائی کو قتل کرنے کا فیصلہ کیا۔ قتل کرنے کے لیے وہ اور آشنا جیسے ہی تیز دھار آلہ لے کر مفسر کے کمرے میں داخل ہوئے تو اس کی آنکھ کھل گئی۔ ان تینوں کے درمیان ہاتھا پائی شروع ہو گئی۔ اسی دوران محلے کے لوگ بھی شور سن کر اٹھ کھڑے ہوئے، مگر نہ جانے کیسے اللہ تعالیٰ نے مفسر کی مدد کی۔ اس نے وہ خنجر اپنی بہن کے آشنا کے ہاتھ سے چھین لیا اور اسی خنجر کے وار سے اپنی بہن اور اس کے آشنا کی جان لے لی۔ اس کے بعد وہ قانون سے بھاگا نہیں۔ اس نے اپنے والدین سے معذرت کی اور ان سے کہا کہ مجھے پتا ہے میرے اس عمل کی وجہ سے آپ کو تکلیف پہنچے، کیونکہ میں بھی آپ کی اولاد ہوں اور میرے ہاتھوں مرنے والے بھی آپ کی اولاد تھے، اور میرے اس عمل سے بھی آپ کو تکلیف پہنچے گی کہ میں جیل چلا جاؤں گا۔ مگر گھر کے حالات پہلے ہی مشکل سے چل رہے ہیں۔ میں آپ کے لیے صرف اتنی آسانی کر سکتا ہوں کہ آپ لوگ میرے کیس کی پیروی نہ کرنا۔ میں اپنی بیوی سے کہہ رہا ہوں وہ میری بچی کو لے کر اپنے میکے چلی جائے گی، وہ آپ پر بوجھ نہیں بنے گی۔ پیچھے چھوٹا بھائی ہے، اسے کہنا اگر ہو سکے تو اپنی اس زمینداری کو سنبھال لے، اگر نہ ہو سکے تو پھر جو کام اس کو آسان لگے وہ کر لے۔ اس نے اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دیا، گو کہ اس کے والدین میں اتنی حیثیت نہیں تھے کہ اس کے کیس میں کوئی مدد کر سکتے، اس کے کیس کی پیروی کر سکتے، لیکن اس کے اچھے اعمال اور خوش اخلاقی کی وجہ سے اہل محلہ اس کے ساتھ تھے، اور پھر وہ لوگ اس کی بہن کے کردار سے بھی اچھی طرح واقف تھے، اور اس سے بڑی بات یہ تھی کہ اس کی بہن اور بہن کا آشنا اسے قتل کرنے کی خاطر اس کے کمرے میں گھسے تھے۔ پہلے محلہ نے ساری بات پولیس کو بتائی تھی، اور پولیس کی تفتیش نے ساری بات منوان اپنی تفتیش میں لکھ دی تھی، مگر چونکہ اس کی بہن کے آشنا کے گھر والے طاقتور تھے، روپے پیسے والے تھے، انہوں نے پھر بھی قتل کے دفعات کے تحت مفسر پر مقدمہ درج کروا لیا تھا۔ اب جج کے پاس قانون کے مطابق اسے چھوڑنے کا کوئی آپشن نہیں تھا، اس لیے اس نے
उसे कानून के मुताबिक सजा सुना दी थी और जज ने फिर भी सजाए मौत देने के बजाय 2 बार उम्र कैद की सजा सुनाई थी। साथ ही उसने गमगीन होकर कहा था कि मुझे कानून इजाजत नहीं देता, वरना मैं तुम्हें आजाद कर देता। मैं तुम्हें मुजरिम नहीं समझता, लेकिन यह अटल हकीकत है कि तुमने जुर्म किया है और कानून की नजर में तुम मुजरिम हो। इसीलिए मैं तुम्हें कानून के मुताबिक सजा सुना रहा हूं। दोस्तों, ये थी एक बेबस और मजबूर भाई की कहानी। हमारे माशरे में जाने कितने कैदी ऐसे ही जेल की सलाखों के पीछे बैठे, जो कि वो जुर्म करना नहीं चाहते थे, मगर उनसे जुर्म हो गया, और वो भी अपने सगे रिश्तों की वजह से।